कायनात की जीनत, यानी इसको ऐसे और लुब्बे लुबाब में दे दूं, अरे जो कायनात की जीनत बन जाए उसे अली कहते हैं, जो अली की जीनत बन जाए उसे ज़ैनब कहते हैं। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। सलावत पढ़ते हैं अज़मत है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और फरमा रहे जो कायनात की जीनत बन जाए उसे अली कहते हैं, और जो अली की जीनत बन जाए उसे ज़ाते ज़ैनब कहते हैं। देखें, कोई तकलीदी जुमले अदा करने का आदी नहीं हूँ, बस 2-3 जुमले आप सुन लीजिए, आपको मैं ज़्यादा देर ज़हमत समात नहीं दूंगा। देखें तस्करा करना है जनाब ज़ैनब का। जनाब ज़ैनब की अज़मत कोई बयान नहीं कर सकता कमा हक़ कहू, कोई नहीं बयान कर सकता कमा हक़ कहू, इसलिए कि जो 5 कुरानों के साए में पली हो उस पाकीज़ा हदीस को ज़ैनब कहते हैं। वाह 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 वाह। 5 कुरानों के साए में पली हो उस पाकीज़ा हदीस को ज़ैनब कहते हैं। ज़ैनब है कौन? ज़ैनब है फ़ख्र अंबिया, वाह। ज़ैनब है फ़ख्र मूसा, ज़ैनब है फ़ख्र इब्राहीम। गौर फरमा रहे, एक लफ्ज़ और मैं हदिया करना चाहता हूँ आपकी बारगाह समात में। जनाब ज़ैनब, अब सुनने के लिए आप आमाद है तो सुनिए 2-3 जुमले जनाब ज़ैनब पर और मैं बात को समेटता हूँ। जनाब ज़ैनब की अज़मत जानते हैं, जब नादे अली को वजूद मिलता है तो ज़ैनब बनती है। क्या कहने, वाह वाह वाह। जब नादे अली को वजूद मिलता है तो ज़ैनब बनती है। नहीं, मैं लफ्ज़ पहुँचा रहा हूँ। जब नादे अली को वजूद मिलता है तो ज़ैनब बनती है, यानी नादे अली के 2 वजूद। इसको आप ऐसे समझ लीजिए, जब नादे अली नबी के ज़बान पर आए तो उस वजूद को अली कहते हैं, जब नादे अली हुसैन की ज़बान पर आए तो उस वजूद को ज़ैनब कहते हैं। वाह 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 वाह। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। उस वजूद को ज़ैनब कहते हैं। कमा हक़ कहू, कोई जनाब ज़ैनब की मार्फत हासिल नहीं कर सकता। और एक लफ्ज़ और हदिया कर रहा हूँ आपकी बारगाह समात में, सुन लीजिए। आप इसको अगर समझना है तो कूफे और शाम का देख लीजिए, आप उठा के खुतबा। जनाब ज़ैनब जब दरबार में बोली, जब सफ़ीर रूम ने पूछा ये कौन है, यजीद ने कहा ये बागी है, मैंने कत्ल कर दिया, उनको असीर करके ले आया हूँ। इस बागी ने खुरूज किया था, मैंने कत्ल कर दिया और ये उनको असीर करके लाया हूँ। जनाब ज़ैनब ने कहा क्या कहा? बागी। जनाब ज़ैनब जो दरबार में बोली, बिजली की तरह कड़की, बादल की तरह गरजी और पूरे दरबार को मिसमार कर गई। जनाब ज़ैनब ने कहा क्या कहता है कि एक बागी था, यजीद मेरी निगाहें देख रही हैं कि तेरा दुनिया में कोई नाम लेवा नहीं है, लेकिन मेरी निगाहें देख रही हैं, मेरे भाई का जिक्र ज़मीन से आसमान तक हो रहा है। और यजीद मैं ये भी देख रही हूँ, इतने तेरे नाम पर जीने वाले नहीं है जितने मेरे भाई के नाम पर मरने वाले हैं। वाह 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 वाह। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजो। इतने तेरे नाम पर जीने वाले नहीं है जितने मेरे भाई के नाम पर मरने वाले आज दुनिया में है। और क्या कहा कि एक बागी था, रोम इससे क्या पूछता है, मैं बताऊंगी कि मैं कौन हूँ, और ये भी बताऊंगी कि ये कौन है। अभी मैं बताऊंगी कि मैं कौन हूँ, ये भी बताऊंगी कि ये कौन है। जनाब ज़ैनब खिताब कर रही हैं। और जनाब ज़ैनब ने जब खिताब किया, कहा सुन, देखें जनाब ज़ैनब पर तस्करा करने के लिए, बोलने के लिए कई तकरीरें दरकार हैं, लेकिन आप बस सुन लीजिए जल्दी जल्दी, मुझे इजाज़त दीजिए। कोई जवाब नहीं है जनाब ज़ैनब का, न जनाब ज़ैनब के ख़ानदान का जवाब, न हसब का जवाब, न नसब का जवाब, न शजरे का जवाब। हाँ, इसलिए कि नाना सैयदुल अंबिया, बाप सैयदुल औलिया, माँ सैयदुल निसाइल आलमीन, औरतों की सरदार, भाई जवानाने जन्नत के सरदार। और जब ज़ैनब ने कहा इससे क्या पूछता है, मैं बताऊंगी मैं कौन हूँ, और ये भी बताऊंगी कि ये कौन है। जनाब ज़ैनब ने खिताब किया, इजी सुन, मैं सैयदुल अंबिया की पोती हूँ। सुन, सफ़ीर रोम से खिताब कर रही, मैं सैयदुल औलिया की बेटी हूँ, यानी जद्दी सैयदुल अंबिया, अभी सैयदुल औलिया, उम्मी सैयदुल निसाइल आलमीन, सैयदतुन निसाइल आलमीन, और भाई जवानाने जन्नत के सरदार। यजीद बस तू इतना, सफ़ीर रोम बस इतना तू समझ ले कि मैं सरदारों की बेटी हूँ, ये गुलाम का बेटा है। वाह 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 वाह। मैं सरदारों की बेटी हूँ, ये गुलाम का बेटा है। और जनाब ज़ैनब ने जो खिताब किया, ज़ैनब फ़ख्र
ابھی میں بیٹھے بیٹھے ایک بات سوچ رہا تھا، اور واقعاً اس لیے کہ جو ہمارے تک خطبے آئے ہیں جناب زینب، یہ مجلسوں کا فیض ہے، اس لیے کہ دنیا میں اتنے لوگوں کے پاس کردار نہیں ہے بتانے کے لیے، تبلیغ کرنے کے لیے۔ وہ سال بھر تبلیغ کرتے ہیں کہ ہم کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں، لیکن فرش اعضا یہاں سب کو اکٹھا کر کے وہ تبلیغ ہوتی ہے جو دنیا نہیں کر پاتی۔ آج جو ہمارے سے یہ جناب زینب کا فیض ہے، فرش اعضا جو ہم تک ملی ہے، اب اتنی آسانی سے آپ سن رہی ہے، جناب زینب کا فیض ہے جو ہم تک آئی ہے۔ آپ اس کو سن لیجئے، جناب زینب، بھائی 5 ہی خطبے تو بیان کیے جاتے ہیں ہم تک، وہ بھی کون سے خطبے بیان کیے جاتے ہیں؟ جو قید کے حالت میں تھی، قیدی ہو کر دی۔ میں تاریخ اسلام سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، بھائی وہ درس قرآن جناب زینب کے کہاں گئے جو مولا علی کے 4 سالہ حکومت میں دیے تھے؟ کیا کہنے، واہ واہ واہ۔ بھائی جو خطبے آئے ہیں، خطبات ہمارے تک، وہ 5 آئے ہیں جناب زینب کے، لیکن تاریخ اسلام سے سوال ہے نا، مولا کی 4 سالہ حکومت میں جناب زینب درس قرآن دیتی تھی مولا علی کے گھر میں، وہ درس کہاں گئے؟ وہ تفسیریں ہم تک نہ آئی، وہ کہاں رہ گئے؟ بھائی یہ 5 خطبے بتا گئے، بھائی جناب زینب نے کبھی خطبہ دینا نہیں سیکھا جا کہ ابراہیم سلامت بچ جائیں، بچ گئے ابراہیم سلامت۔ میں ایک جملہ کہہ دوں، جو آگ کے شعلوں میں جا کر خود کو بچا لے اسے ابراہیم کہتے ہیں، جو جلتے ہوئے خیمے میں امامت کو بچا لے جائے اسے زینب کہتے ہیں۔ واہ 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 بے شک بے شک۔ واہ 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 واہ۔ جو جلتے ہوئے خیمے میں امامت کو بچا لے جائے اسے زینب کہتے ہیں۔ زینب ہے فخر ابراہیم، زینب ہے فخر موسیٰ۔ خیمہ جل رہا ہے، جب آخری خیمہ جلنے لگا آئیں جناب سید سجاد کے پاس، بیٹا آخری خیمہ جل رہا ہے، جل کے مر جائیں نہ بحروں میں برہنہ سر نکل جائیں۔ سجاد، مولا سجاد نے کیا کہا؟ نہیں پھوپھی اماں جان کے، کون نہیں جانتا یہ مسئلہ؟ ہماری گھر کی بچیاں جانتی ہیں، چھوٹی چھوٹی خواتین ہمارے گھر کی جانتی ہیں کہ جان کے بچانا واجب ہے۔ یہ پوچھ کون رہا ہے؟ عالم غیر معلمہ، یہ پوچھ کون رہا ہے؟ شہزادی زینب پوچھ، کیا زینب کو نہیں پتا تھا اتنے چھوٹے مسئلے؟ نہیں، یہ مسئلہ پوچھ کے بتایا۔ بھائی بعد قتل حسین تو نکارے بننے لگے تھے نا، ڈھول و تاشے بننے لگے تھے، لشکر یزیدی میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی تھی کہ ہم نے امام کو قتل کر دیا۔ جناب زینب نے مسئلہ پوچھ کے چوتھے امام سے دنیا کو بتایا، نہیں ایسے کہہ دوں لفظ بدل کے، جیسے محمد نے غدیر میں علی کو اٹھایا تھا، ویسے ہی کربلا میں زینب نے سجاد کو اٹھا کے ظالموں کو مخاطب کر کے بتایا کہ ظالموں تم نے امام کو قتل کیا، امامت کو قتل نہیں کیا۔ واہ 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 واہ۔ تم نے امام کو قتل کیا، امامت کا تسلسل رکنے والا نہیں ہے۔ برعظمت بی بی زینب سلام اللہ علیہ بلند ترین صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد وجل۔ امامت کا تسلسل رکنے والا نہیں ہے۔ اور بس 2-3 باتیں، زینب فخر موسیٰ، جب جناب موسیٰ اپنی قوم کو لے کے چلے دریا نیل، قوم والے لڑنے لگے، جھگڑنے لگے، اے موسیٰ تم نے تو ہمیں مروا دیا، یا تو ہم دریا میں ڈوب کے مرے یا تو فرعون کے لشکر کے ہاتھوں مرے۔ اب جناب موسیٰ نے پانی پہ ایسا مارا، راستہ بنے کہا 12 راستہ بنائیے۔ اب جناب موسیٰ 12 راستہ بنا، اتنے ضدی قوم کو بھی دیکھا آپ نے، لڑ رہے ہیں جھگڑ رہے ہیں، پیچھے فرعون آ رہا ہے، 12 راستے بنائیے۔ اب 12 قبیلے ہیں نا، 12 راستہ بنائیے، ہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے چلیں گے، لے کے چلیں۔ بس بہت تفصیل میں نہیں جانا، بس جملہ سن لیجئے، بس اب آپ کی بارگاہ سمت میں ہدیہ کرنا ہے۔ جناب موسیٰ، زینب فخر موسیٰ، بھائی جو پانی میں راستہ بنا کے اپنی قوم کو بچا لے جائے اسے موسیٰ کہتے ہیں، جو تشنگی میں رہ کے پورا دین بچا لے جائے اسے زینب کہتے ہیں۔ واہ واہ واہ، کیا بات۔ اور فرما رہے ہیں جو پانی میں راستہ بنا کے پورا اپنی قوم کو بچا لے جائے اسے موسیٰ کہتے ہیں، جو تشنگی میں رہ کے پورا اسلام بچا لے جائے اسے زینب کہتے ہیں۔ اور جب جناب زینب، یہاں کا مارکا بھی حل ہوا، جناب زینب جب کوفے کے بازار میں پہنچی اور خطاب کیا سر سعد کو کہ میں چونکہ 36 سے 40 ہجری مولا کی دور حکومت کا، اور جناب زینب 4 سالہ شہزادی کی حیثیت سے رہی، تو کہا میں اہل کوفہ کو خطاب کرنا چاہتی ہوں۔ تو سر سعد نے کہا کریے، کون منع کر رہا ہے؟ کہا کیسے خطاب کروں؟ یہ تیرے سپاہی ڈھول و تاشے بجا رہے ہیں۔